لا إله إلا هو ألا تشرك به شيئا قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين ولي كذا بلا سر يوم الحمد لله يوم كذا يوم كذا دريم هذا مرة دريم هذا مرة نلصق قل إنما هو إله واحد أو سلورم 45 नंबर है अल्हम्दुलिल्लाह अब 20 दरबानी 8 नंबर सलम सुभान अल्लाह महसूस और 55 दरबान है 102 ला इलाहा इल्लल्लाह वो दरबाने 103 और 10 दरबाने 8 नंबर से कम अल्लाह तुझे बिशिया और नाम दरबाने 172 अल्लाह तुझे 103 कोई भी दायात जियार की तब तकलीफी इंशाअल्लाह दाव जिपर को दरमा था ما دو ما رجعت पहिला नकार वर्ष आले का अनुभव होता तो अब वो तकलीफ बने तकलीफ बनाना मतलब क्या दवा के चलना पाएगा